हेलो, अरे भैया क्या हो जो कोसर से पानी ला रहा है क्या? अस्सलाम वालेकुम। जा रहे हैं। वालेकुम। कौन घर हमारे? एक कॉल आया था आपको। अतहर हुसैन कादी बोल रहा हूँ मैं। बोले। अरे वो मैं मुनाजर सुन रहा था उनसे, वो कौन थे वो आपसे मुनाजर कर रहे थे देवबंद वाले कोई? कौन सा मुनाजरा? वो शैतान के बारे में बताया था कुछ, वो शैतान कब्र में नहीं आएगा। हाँ, आप मुनाजरा। अरे ऐसे बदनाम मत किया करो सुन्नियत को, आप तो बदनाम कर देते हैं सुन्नियत को साहब। हम लोगों को शर्मिंदगी होगी क्या? आप लोग हम तो ठोस दलील वालों से मुनाजर कर रहा हूँ, हम लोग क्या जवाब बात ही देंगे? नहीं सुन रहे तुम मेरी बात ही नहीं सुन रहे। एक तरीका बोलते जा रहे। अच्छा, एक तरीका बोलते जा रहे तुम्हारा काम है पहले मेरी बात सुने। अरे मैं तो सुनी थी ना आज मुनाजर, तो आपने उन्होंने जो दलील में हदीस पढ़ी मुस्लिम शरीफ की। अरे अल्लाह, मुस्लिम की थी ही नहीं। अरे आपके मेरी मुझे बात ये तो भी सुन लो निकल अल्लाह लिया के था। बंदे। हाँ। बात तो सुनो अल्लाह के बंदे मेरे। सिर्फ अपनी बात करने आए हो क्या? म्यूट कर लेता मैं, बोलते रहो। हाँ हाँ, बात सुनो सामने वाले की, थोड़ा जज्बा पैदा करे। उसको मुनाजरा बोलते हैं नहीं। मुनाजरे में सबसे पहली बात तो उसूल और शराइत तय होते, ठीक है। जैसे कि आज उस कासिम से मेरा आज डिबेट है कब्र पर अजान देना कैसा, ठीक है। अच्छा, पूरी रिकॉर्डिंग पहले सुनो फिर बाद में बोला करो आप। अच्छा, कब्र पर अजान साबित करेंगे। दूसरी बात, हाँ, और आप वो रिवायत भी ढूंढे फतह रजिया में कि 2 शैतान कब्र में आते हैं कि नहीं? वो इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह ताला और अरे भाई इमाम, तो आप फतह रजिया पूरी नहीं पढ़ा आपने क्या? उसमें एक इधर से शैतान, एक उधर से शैतान, सराहने से एक कहते भाई फतवा रजा हुज्जत नहीं होती जब किसी को दलील दी जाती है। तो किसी ऐसे मुसलमान साहब 2 शैतान की दलील आप कहाँ से लाएंगे? फतह रजिया पढ़े आप मुकम्मल। एक कहते से शैतान खड़ा होगा, एक सराहने से होगा कि नहीं? यार भाई आपके अंदर बात सुनने की तमीज ही नहीं यार सामने वाले की। हाँ सुनाइए। मैं आपसे कह रहा हूँ कि फतवा रज़विया में आला हजरत खुद सिर्रों ने दी है, लेकिन आला हजरत की दलील सामने वाला नहीं मानेगा। इसीलिए आला हजरत ने जो दलील अंदर बयान की, जैसे कि उसका एक तुर्क इब्ने माजा में 1533 नंबर पर है कि शैतान वहाँ पर आता है, वसवसे से डालता है, तो लिहाजा शैतान कब्र में भी आता है। और नवारुल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला की एक किताब है, ठीक है। उसमें ये जब दलील दूंगा मैं इंशाअल्लाह तो तब वाज़ेह होऊंगा। तो उस वक्त मेरा मुनाजरा नहीं था, वो बस मैंने अली असगर से मेरी बात चल रही थी कि आला हजरत की तकफीर के मसले पे 1 घंटा 13 मिनट तक मेरी बात हुई थी उससे, ठीक है। उसमें उन्होंने आला हजरत खुद से सिर्रों की एक इबारत दी कि फतवा रज़विया की जिल्द 29 सफ़ा नंबर 335 पे लिखा हुआ है कि आला हजरत रहमतुल्लाह ताला ने कहा है कि ये अबू तालिब बूढ़ा मर गया है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे दफना के आ जाओ, ठीक है। और उसने मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला की एक इबारत दी कि उन्होंने लिखते हैं तफसीर नईमी में कि जो हजरत अबू तालिब को ऐसे अल्फाजों से पुकारे जो मुनासिब नहीं हो तो उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आजियत पहुंचाता है। तो लिहाजा मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह के फतवे से आला हजरत क्या हुए? लानती हुए। तो मैंने कहा तू 1 नंबर का जाहिल है। यहाँ पर आला हजरत खुद सिर्रू ने यहाँ पर मुस्नद बज़ार ये हदीस की किताब है, मुस्नद अबू याला ये हदीस की किताब है, तबकात इब्न साद 200 हिजरी के ये इमाम है, उनका हवाला दिया और इसकी सनद जय्यत है, हसन इसकी सैयद। तो 1 नंबर का चूतिया है। तो वो नकल कर रहे हैं। सुने ना मेरी बात तो मुकम्मल सुन। सुन्नियत के टुकड़े हो गए हैं, अपन के अंदर फतवेबाजी बहुत चल रही है, आप बंद कराइए। कारी रही साहब पर फतवा, उलमा देवबंद के साथ बैठने पर गुमराहियत का फतवा मुहद्दिस से कभी ने लगा दिया कि उलमा देवबंद के साथ बैठ गया गुमराह। आप पहले मेरी मुकम्मल खान को काफिर करार दे दिया, अल्लामा ताहिर अली को काफिर करार दे दिया, अल्लामा पीर करमचंद हरी को तहरीर ना सही बताने पर काफिर करार दे दिया, मुफ्ती गुलाम मोहम्मद नागपुरी को काफिर करार दे दिया। मेरे भाई हम लोग कहाँ जाए? हम सुन्नी लोग कहाँ जाए? आप बताइए। मेरी पहले मुकम्मल बात सुने, फिर इंशाल्लाह मैं आपको भी मौका दूंगा बोलने का। ऐसा नहीं ना मौका नहीं दूंगा ना। बोले चले यार, तो हाँ तो बोलने दूंगा ना, पहले मुकम्मल बात तो सुने मेरी। हम यहाँ देवबंद वालों को क्या जवाब दे? बैठे मदरसे में आए हुए हूँ, देवबंद का मदरसा है। मुकम्मल पहले बात सुनो आप, फिर मैं आपको जवाब दूंगा इंशाल्लाह, आपको मौका दूंगा बोलने का। तो मैंने उसको वहाँ पर एक बात कही थी, इसलिए मैंने कहा था अली असगर उसूल हदीस जर व तादिल का तुझे दूर दूर तक वास्ता नहीं है। मैं तेरे बड़ों बड़ों को इस इल्म पर दर्स देता हूँ, ठीक है। और तुझे उसूल हदीस की हवा भी नहीं लगी। तो उसने मुफ्ती कासिम ने ये सुनकर मुझे कॉल किया था
اور وہ میرا امتحان لے رہا تھا. تو میں نے کہا تھا میں ابھی بھی وہی اپنے دعوے پہ اڑا ہوا ہوں. میرا دعویٰ ہے کہ تمہارے بڑے بڑے دیوبند علماء سے زیادہ اصول حدیث کا علم جانتا ہوں. تو لہٰذا کوئی ایک موضوع چن لے جر و تعدیل پہ بات کر لے. تو لہٰذا اس کو میں نے آج ٹائم دیا تھا. میں نے ٹائم بتاؤ ظہر کے بعد اصول حدیث پہ. ہاں کیونکہ جب میں ضعیف حدیث پر ان سے بات کریں, نمبر دے دے ان کا آپ خبر پر خبر نماز جنازہ کے بعد دعا کرنے کا, ایسا میں اس پہ ضعیف حدیث بھی دوں گا. نہیں حضرت وہ دو شیطان جیسے قول میں آپ ثابت کیسے کریں گے فتح رضویہ سے؟ ارے اللہ کے بندے فتح رضویہ سے کیوں ثابت کروں گا میں؟ اچھا تو کیسے میں ثابت کروں گا؟ جو حوالے جات موجود ہے. ابھی تو دلیل دیا ہے صحابہ کرام کا عقیدہ تھا شیطان قول میں آئے گا. ارے اللہ کے بندے حدیثوں سے ثابت ہے. ارے جب حدیث سے ثابت ہے تو صحابہ کا بھی تو عقیدہ ہوگا نا. تو وہی بتا رہا ہوں نا میں. صحابہ حدیث سے ثابت ہے تو صحابہ کا بھی عقیدہ ہوگا. پھر تو کیسا نہیں ہوگا؟ نہیں صحابہ کا عقیدہ تھا کہ قبر میں شیطان آئے گا. تو کیوں صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے؟ تبھی تو میں بتا رہا ہوں صحابہ کا عقیدہ ہے. حضرت عمر کا ایک ترک ہے ابن ماجہ میں. اچھا یہ صحیح لذاتی ہی کی کیا تعریف ہوگی؟ حدیث صحیح لذاتی صحیح لغیری, حدیث صحیح لذاتی ہی صحیح لغیری, حدیث صحیح لذاتی ہی صحیح لغیری کی کیا تعریف ہوگی؟ اچھا آپ میرا امتحان لینا چاہتے ہیں؟ ارے تم کہہ رہے تھے نا بڑے بڑے اکابروں کو پڑھاؤں گا دیوبند کے, تو میں ابھی طالب علم پوچھا ہوں آپ سے کہ حدیث صحیح لذاتی صحیح لغیری کی کیا تعریف ہے, اور حدیث حسن لذاتی حسن لغیری کی کیا تعریف ہے؟ لی غیری ہوتا ہے. تو چاروں کی تعریف الگ الگ کرو. حسن لذاتی حسن لغیری صحیح لذاتی صحیح لغیری. میں کیا کہہ رہا ہوں, مطلب آپ دیوبندی ہے, برا لگا تو آپ کو؟ میں سنی کٹر ہوں. کیا کٹر دیوبندی تم ہو گے, تم ہو وہابی. ہم تو کٹر سنی بدنام نہیں کرو گے ہم سنیوں کو, آپ لڑاؤ گے نہیں. تم سنی بن کے جاتے ہو. کون بریلوی تو پہلے سے بدنام نہیں بھابھی ہو تم بلا وجہ کی الٹی سیدھی بکواس کرو. قبر میں شیطان آتا ہے بہکانے کے لیے. ہاں یہ بھابھی ہے, تو بھابھی کا عقیدہ ہے تیرا. ارے اللہ کے بندے حدیث سے ثابت ہے. نہیں سنیوں کا عقیدہ ہی نہیں ہے. کون سی حدیث ہے پڑھ کے کون سی حدیث ہے کہ قبر میں شیطان آتا ہے؟ بلا وجہ کی بکواس. یعنی کہاں کے عقیدے لا کے تمہارے اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے نا. تو تیرے اعلیٰ حضرت نہیں ہے کیا؟ ہاں تیرے اعلیٰ حضرت. میں بریلوی نہیں ہوں میں. تو کیا ہے؟ نہیں ہوں نا بیٹا, بریلوی نہیں ہوں میں. تو کیا ہے؟ تو پھر حضرت تو نہیں مانتا؟ نہیں مانتا. چلو اچھی نہیں مانتا ابھی تو کہہ رہا تھا. ارے یہ تو کیا کہہ رہا تھا؟ تو ابھی آپ حضرت کا امامت کر رہے ہیں کیا؟ امامت کہاں کر رہے ہیں؟ میں آپ کو اس سے کیا کرنے کا؟ ارے میں بتا رہا ہوں. آپ کچھ مت بتائیے. آپ کی آواز سے لگ رہا ہے آپ بہت بزرگ ہے, ہوا چل رہی ہے. یہ بتاؤ کہ ہم لوگوں رگ لے کر سو جائے. یہ امام حرم کے بارے میں ابھی مردود نے پیلی بھیت والے نے درخواست دے دی ہمارے حضرت پردھان منتری نریندر مودی صاحب کو کہ صاحب امام حرم نہیں آنا چاہیے, وہ وہابی ہے. تو وہ تو اس کا تو خود دیوبندی, اس کا سسر سنابل رضا کا سسر تو خود دیوبندی ہے. حضرت پردھان منتری سنابل تو حضرت تو کہہ سکتے ہیں. جب تم اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ حضرت کہہ سکتے ہو, حضور کہہ سکتے ہو, تو پردھان منتری صاحب کو حضرت نہیں کہہ سکتے کیا؟ اعلیٰ حضرت نے خود پوجا کا ترجمہ کیا. پوجا کوئی آئی کافر پڑھو گے, پوجا ہی پوجا. اللہ کے رسول کی طرف پوجا کی لفظ نسبت کیا ہے. ایک دیوبندی کافر ایسا ہی کافروں کے لیے تعظیم والے الفاظوں کا استعمال کرے گا. اور اعلیٰ حضرت نے پوجا کا لفظ استعمال کیا سورہ کافرون میں. قل یا ایھا الکافرون کہہ دیجیے کہ اے کافرو تعبدون, نہیں میں پوجوں گا اس کو تم پوجتے ہو, تم نہیں پوجو گے جس کو میں پوجتا ہوں. پوجا کا لفظ استعمال, پوجا کا لفظ نسبت کیا اللہ کے رسول کی طرف اعلیٰ حضرت نے سورہ کافرون. پوجا کا لغوی معنی کیا ہے؟ پوجا کا لغوی معنی ارے لغوی کچھ بھی ہو, ہم کہیں تمہارے باپ پوجا کرتے ہیں, تمہاری اماں پوجا کرتی ہیں, تمہاری بہن پوجا کرتی ہیں, تمہارے دادا پوجا کرتے ہیں, تو اچھا لگے گا؟ ہاں بالکل. کوئی اس میں احتیاط کوئی نہیں ہے. اللہ کی پوجا کرتے ہیں, اللہ کی پوجا ہی تو ہوتی ہے. نہیں آپ کہو کہ ہاں میرا باپ پوجا کرتے ہیں. ہاں ہو سکتا نہیں ہو سکتا ہے کیا؟ کہو کہ ہاں بے شک میرا باپ پوجا کرتا ہے, میری اماں پوجا کرتی ہے. وہی تو کہہ رہا ہوں, پوجا کا لغوی معنی عبادت ہوتا ہے.
हाँ तो होता है तो ये कहो ना मेरा बाप पूजा करता है, कहो। मुझे लगता है तू देवखानी थोड़ा जज्बात में आ गया। तशब्बो नहीं पाया जा रहा इसमें, हदीस में नहीं है। मन तशब्बो जो जिस कौम की मुशाहदत करेगा उसका अजर उसी के साथ। इसमें तशब्बो बिलहुनूद है। एक काम कर, तू अभी साले तशब्बो बिलहुनूद है इसके अंदर। वो कह रहा मैं अकाबिर देवबंद को हदीस पढ़ा दूंगा और जाने क्या क्या कर दूंगा। एक काम हसन लिजाती हसन लिगैरी तारीफ नहीं कर पा रहा मलाउन साला। अरे समझे तू तारीफ कर दे। अरे तू तारीफ करके बता, हदीस मुर्शिल की तारीफ कर। हदीस मुर्शिल किसे कहते हैं? मुर्शिल नहीं रे, मुरसल होता है वो। अरे तू बता तारीफ कर साला। मुर्शिल भी कह सकते हैं, मुर्शिल भी कह सकते हैं। बुड्ढे बहुत उम्र हो गई तेरी, रग में रजाई। अरे सुन बे, तू अगर हदीस की तारीफ कर देगा मैं तेरा गुलाम हो जाऊंगा। मौलिल की तारीफ कर, मोदिल की तारीफ कर। मौजू होता है रे निब्बे। तू एक हदीस की तो तारीफ कर, हसन लिजाती हसन लगाई सही लिजाती सही लगाई, जब मैं मानूंगा तू उलमा देवबंद करेगा। किसी बड़े को लाजा साला बस हंसना गधे की तरह इन्नान करल अस्वात रसूल अली बेशक तमाम आवाजों में सबसे बुरी आवाज गधे की आवाज। बहुत खतरनाक मिर्ची लगी तुझे, बहुत भारी मिर्ची लगी। अच्छा ये बताओ इमाम हरम को क्या मानते हो? बताओ नहीं मस्जिद नबवी के इमाम को क्या मानता है तू, ये बता। मैं तो देवखानी को काफिर मानता हूँ। अशरफ खानी से दुनिया का बदतरीन, उससे भी बदबूदार सड़ा हुआ काफिर मानता हूँ। मस्जिद नबवी के इमाम को मैं इनके बारे में कुछ नहीं कहता। नहीं मुसलमान तो मानता है। उनके अकायद देखा नहीं मैंने, अकायद देखूंगा। अरे तो नहीं देखेगा तो मुसलमान मानेगा क्या? सब कोई काफिर मानता फिरेगा कि मैं देखूंगा जब मतलब तेरे नजदीक अगर कोई हिंदू रहता है तो उसकी हिंदुवत साबित हो जाएगी, तभी तो हिंदू मानेगा या उससे मुसलमान मानेगा? अच्छा ये बता यजीद को क्या मानता है? बहुत ढूंढूंगा तुझे किसी बड़े। हजरत अबू तालिब को क्या मानता है? हजरत अबू तालिब के बारे में अहले सुन्नत वल जमात का इस पे इजमा है कि उन्होंने कलमा पढ़ने से इनकार कर दिया। अच्छा और उलमा ने इत्तेफाक किया है, जो अल्लामा पीर करमचंद अली साहब ने, अल्लामा ताहिर काजी ने, और वो कौन थे मक्का में जिनसे आला फतवा लाए थे उसामा रहमान ने, जो अहले सुन्नत के जहनी वालान बख्शी तो ईमान के कायल है जिनसे आला फतवा उसामा रहमान ने, वो ज़ईफ है, उसमें कुछ दो सहीह हदीस है। ये बात समझ में नहीं आ रही कि अरब वालों से आला फतवा लिया और सब देवबंद वाले उनसे देवबंद वालों के खिलाफ फतवा लिया। आप एक काम करें, आप जाए। वालेकुम सलाम, पकाए बता।